बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटरेस्ट हिस्मातों की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो सिलसिला शुरू किया है कारवान बुक का स्क्रीनिंग टेस्ट, और इस वक्त पार्ट नंबर 51 अपलोड कर लेते हैं। सिनोनिम्स हमने शुरू किए थे, पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं उनके लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको विजिट करके बात कर सकते हैं। और हमने अल्फाबेटिकली शुरू किया हुआ है। ए से शुरू होने वाले तमाम अल्फाज हो चुके हैं, बी से भी हो चुके हैं, और सी से शुरू होने वाले अल्फाज में क्वेश्चन नंबर 21 हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 लफ्ज है कमीमोरेट। कमीमोरेट, और कमीमोरेट की मानी है किसी की याद मनाना, याद करना। जिस तरह उर्स मनाते हैं तो दे आर कॉल्ड कमीमोरेट। ठीक है, तो इस याद मनाने के लिए इसका मतलब टू रिकॉल एंड शो रिस्पेक्ट फॉर समवन, किसी को याद मनाना है लेकिन उसको अकीदत व एहतराम से मनाना है, उसको इज्जत देना है। तो कुछ ऑप्शन 1 में लिखा हुआ है रिक्विजिशन। रिक्विजिशन का मतलब है मतालिबा या तलब। ऑनर, ऑप्शन बी ऑनर इज्जत को कहते हैं। ठीक है, तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन बी है। और ऑप्शन सी लिखा है अप्रोप्रिएट, मुनासिब को कहते हैं। और ऑप्शन डी लिखा है, ऑप्शन डी का माना है कंसोलिडेट, टू मेक समथिंग स्ट्रांग, मुस्तहकम करना या एक करना, इसके मानी है। ये अल्फाज याद रखिए, ये आ सकते हैं कंसोलिडेट, अप्रोप्रिएट, रिक्विजिशन वगैरह वगैरह। क्वेश्चन नंबर 22 कमिंसुरेट। कमिंसुरेट मवाफिक, हर लिहाज से मवाफिक, करिस्पॉन्डिंग इन साइज, साइज के लिहाज से भी, डिग्री और प्रोपोर्शन के लिहाज से। तो जो चीजें आपस में इस तरह करिस्पॉन्डिंग इन साइज, डिग्री और इन प्रोपोर्शन, उनको मवाफिक कहते हैं। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन ए लिखा हुआ है अप्रोक्सीमेट, तकरीबन को कहते हैं। ऑप्शन ए अप्रोप्रिएट, ऑप्शन बी प्रीवियस, गुजरा हुआ, ऑप्शन सी इक्वल, बराबर, और ऑप्शन डी अप्रोप्रिएट, मुनासिब। दिस इज द सिनोनिम ऑफ कमिंसुरेट। क्वेश्चन नंबर 23 देखे, 23 नंबर। क्वेश्चन नंबर 23 है कंप्लेसेंट। लफ्ज क्या है? ये ओ नजर आ रहा है ओ, लेकिन दिस इज ए, कंप्लेसेंट। और कंप्लेसेंट के मानी है मुतमईन, सेल्फ सेटिस्फाइड जिसको कहते हैं। ऑप्शन ए इसमें करेक्ट ऑप्शन है, सेल्फ सेटिस्फाइड। ऑप्शन बी डिस्टर्ब, डिस्टर्ब को कहते हैं। ऑप्शन बी फ्राउड, मगरूर। ऑप्शन सी इनपोर्स, लागू करना। हाँ, तो करेक्ट ऑप्शन ए है। 24 नंबर क्वेश्चन देखें, 24 नंबर क्वेश्चन का देखें, कंप्लेसेंट, COMPLAISANT, कंप्लेसेंट। और इसके मानी है विलिंग टू प्लीज अदर और टू एक्सेप्ट व्हाट दे डू और से, यानी दूसरे लोग जो कुछ कहते हैं, जो करते हैं, आप उसके साथ एग्री हैं, उसको खुश करने, उसके खिलाफ कोई प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं। जिस तरह हम अक्सर दरख्वास्तों में लिखते हैं आपका ताबेदार। ठीक है, तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन ओब्लीजिंग, ताबेदारी। ऑप्शन ए में लिखा सेल्फिश, सेल्फिश खुद गरज को कहते हैं, सेल्फिश खुद गरज को कहते हैं। ऑप्शन बी हो गया, ऑप्शन बी तो ओब्लीजिंग। ऑप्शन सी डोसाइल, डोसाइल के मानी वो शख्स जो जिसकी इस्लाह हो सके लेकिन वो जिद्दी न हो, इस्लाह पजीर इसको कहते हैं। ये लफ्ज काफी पेपर में काफी दफा मैं देख चुका हूं। ठीक है, विच कैन, जो वो शख्स जो दूसरों की नसीहत कबूल करते हैं,
اصلاح پذیر اور چیزیں بھی اس کے لے سکتے ہیں. ایروگینٹ مغرور کو کہتے ہیں. کوشچن نمبر 25 دیکھیں، یہ ایروگینٹ لفظ بار بار گزر رہا ہے. کوشچن نمبر 25 نمبر کوشچن جو ہے کمپریہینڈ. یہ لفظ کیا ہے؟ کمپریہینڈ. کمپریہینڈ سمجھنا، انڈرسٹینڈ جاننا. تو پرسیو کی معنی بھی ایک لحاظ سے اس طرح ہے، لیکن یہ اس کے آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈ جو ہے نا اس کا کریکٹ آپشن انڈرسٹینڈ ہے. اور آپشن بی جو لکھا اپریہینڈ. اپریہینڈ کے معنی پکڑنا، مصیبت میں گرفتار ہونا وغیرہ وغیرہ. آپشن ڈی جو لکھا کریٹ لکھا ہوا ہے، لہٰذا یہاں پر کریکٹ آپشن آپشن سی کمپریہینڈ کے معنی. جس طرح ہم کہتے ہیں یار دس از کمپریہنسو جو سمجھ میں آتا ہو، انڈرسٹینڈنگ ہو. کوشچن نمبر 26 دیکھیں، 26 نمبر کوشچن ہے کنسرٹڈ. CONCERTED، یہ ED ہے. کنسرٹڈ کے معنی کمبائن، ٹو کمبائن سم تھنگ، ایک ہونا. کمبائن کے معنی ایک ہونا. ہاں کنسرٹڈ کے معنی تو لفظ اے دیکھے کمبائنڈ. آپشن سی اس کا کریکٹ آپشن ہے. آپشن بی میلوڈک، میلوڈی سے نکلا ہے گیت، میلوڈک. پلیزنٹ خوش کرنا، سپریٹ علیحدہ کرنا. کنسرٹڈ. کوشچن نمبر 27 دیکھیں، 27 نمبر کنسیلیٹ. ریکنسیلیشن کے بارے میں شاید یہ بینکنگ میں ہوتے ہیں، بینکنگ اکاؤنٹس میں ہوتے ہیں، یا جو کلرکس ہوتے ہیں وہ آخر میں اپنے اکاؤنٹ کو ریکنسیلیٹ کرتے ہیں، یعنی اس کی صلح کرتے ہیں. اس میں جو غلطیاں ہیں وہ نکال لیتے ہیں. صلح کرنا، کنسیلیٹ. آپشن اے لکھا ہے ٹو کمبائن، یہ تو اس کا نہیں ہوا. آپشن بی جو ہے نا ون اوور. ون اوور کی معنی بھی یہی ہے. ون اوور کی معنی جیتنا، رضامند کرنا. تو کنسیلیٹ ہو گیا نا. اور آپشن سی جو ہے نا کنفارم، FORM لکھا ہوا ہے، اور کنفارم کے معنی ہے حالات کے مطابق. آپشن ڈی ایڈوائس، نصیحت کو کہتے ہیں. لہذا کوشچن نمبر 27 میں کریکٹ آپشن آپشن بی ہے. 28 نمبر کوشچن میں کنکوکٹ کچھ اس طرح یہ لفظ ہے، اور اس کے معنی ہے مرتب کرنا. یا انگلش میں ہم اس طرح کہتے ہیں پریپیئر فار کمبائنگ را مٹیریل کانکیٹ ریسیپی، یعنی بہت چیزوں کو اکٹھے کر کے اس سے کچھ چیز بنانا، یا جس سے بہت سارے دوستوں کو اکٹھا کر کے محفل سجانا. اس طرح کی یہ معنی ہے. تو کریکٹ آپشن آپشن سی میک اپ. ٹھیک ہے، اور باقی چیزیں تو ایزی ہے، اس کو خود دیکھے. ٹو ہائڈ، DCO، ایکسلریٹ. کوشچن نمبر 29 دیکھیں. 29 نمبر کوشچن. 29 نمبر کوشچن لکھا ہوا ہے کانڈومینیم. اور کانڈومینیم کے معنی ہے یہ ایک ایسا کمپلیکس بلڈنگ جس میں مختلف اپارٹمنٹس ہو. جس طرح آپ ہاسپٹل، کمپلیکس ہاسپٹل پشاور میں چلے جائیں پرس کرے تو اس میں مختلف ڈپارٹمنٹ ہے. اس طرح مختلف ہاسٹلز ہوتے ہیں اس میں، یونیورسٹیز میں اس میں ہر ڈپارٹمنٹ کے مختلف ہاسٹلز ہوتے ہیں. تو یہاں دیکھیں آپشن ڈی کو، ٹائپ آف ڈپارٹمنٹ. اپارٹمنٹ وہ بلڈنگ جہاں پر لوگ رہتے ہوں. ٹھیک ہے. آپشن اے ڈیپ سی ڈائیونگ اپریٹس، غوطہ جو اپریٹس اوزار استعمال کرتا ہے. آپشن بی لائف سپورٹنگ انوائرمنٹ. آپشن ڈی ٹو کنڈون. یہ ٹو کنڈون کی معنی ہے نا، اس کے معنی درگزر کرنا، کسی کو معاف کرنا وغیرہ ہے. کوشچن نمبر 29 میں کریکٹ آپشن آپشن ڈی ہے. اور 30 نمبر کوشچن میں دیکھیں کنڈون درگزر کرنا، معاف کرنا، کسی کو درگزر کرنا، معاف کرنا. تو آپشن اے میں اسٹاپ لکھا ہوا ہے، روکنا. آپشن بی ایویلیویٹ. جو اسکولوں میں بچوں کو ایویلیویٹ کرتے ہیں یعنی اس کا اندازہ لگاتے ہیں. انفیوریٹ.
ऑप्शन सी जो लिखा है इन्फ्यूरिएट। इन्फ्यूरिएट के माने गुस्सा होना, मुश्ताइल होना। ओवरलुक, ओवरलुक के माने नजरअंदाज करना। तो किसी को माफ करना यानी उनकी गलतियों को नजरअंदाज करना। ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। पसंद आने की सूरत में प्लीज लाइक और शेयर लाजमी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।